आर्गुमेंट फैसल साहब, गवर्नमेंट की जिम्मेदारी प्राइमरी होती है असेंबली चलाने की, और यहां पर गवर्नमेंट ने ही फैसला कर लिया कि हम असेंबली नहीं चलने देंगे. दिस इज वेयर द प्रॉब्लम इज. यू हैव टू रियलाइज कि पार्लियामान के अंदर बहुत सी चीजें गुफ्तगू के साथ, कहीं ऑपोजिशन को साथ बिठा लेते हैं, स्पीकर के कमरे में वो बिजनेस एडवाइजरी का इजलास होता है, वो कहते हैं बिजनेस कैसे चलेगा, ये तकरीर होगी, वो तकरीर होगी. लेकिन जब फैसला करके आ जाए गवर्नमेंट कि अब हमने इजलास नहीं चलने देना, फिर यही मनाजिर होते हैं जो आप देख रहे हैं. ऑपोजिशन को तो सूट करता है, मार कुटाई हुई, किताबें फेंकी गई, सुबकी हुई वज़रा की क़ियादत में. वो तो हम चला रहे, साथ साथ चल रहा है. जी बाडा साहब. देखिए, शुक्रिया काशिफ साहब. काशिफ साहब मुझे 1 मिनट दे दीजिएगा. देखिए काशिफ साहब, हम सब पाकिस्तानी जो हैं वो एक बड़ी फ्रस्ट्रेटिंग पोजीशन से गुजर रहे हैं. एक तो ये कि एहतसाब, अकाउंटेबिलिटी का जब हम नारा लगाते हैं तो अकाउंटेबिलिटी हमारी तरफ से तो हो रही है कि अक्रॉस द बोर्ड हो रही है, लेकिन प्रोसिक्यूशन में लोगों के अकाउंट्स में, शहबाज शरीफ के अकाउंट्स में बैंक स्टेटमेंट्स के थ्रू पैसा आता है, उनको बेल हो जाती है. प्रोसिक्यूशन हमारे हाथ में नहीं, जजेस को हम नहीं चला रहे, नैब को हम नहीं चला रहे, और जो हमें विरासत में चीजें मिली उसकी हमें एक अलग फ्रस्ट्रेशन है. फिर ये अंदर मीटिंग्स में कहते हैं हम बारी बारी एक दूसरे की बात सुनेंगे, वो होता नहीं है. जब हम इनकी सुनते हैं तो हमारी बारी में ये कोई ना कोई तमाशा कर लेते हैं. खुर्रम दस्तगीर साहब ने हम पे ब्लेम किया. मैं आपको एक्स प्राइम मिनिस्टर खाकान अब्बासी की बात याद दिला देता हूं कि वो स्पीकर को कहता है मैं जूता उठा के मारूंगा. ये महजब माशरे में होता है कि एक्स प्राइम मिनिस्टर, चले जी मैं न्यू कबर हूं, फलाना न्यू कबर हो सकता है, मिस्टेक कर सकता है, लेकिन एक्स प्राइम मिनिस्टर जो कई सालों से एमएनए इलेक्टर है, वो कह रहा है स्पीकर को मैं जूता उठा के मारूंगा. और भाई चोरी आप लोगों ने की है, बेईमानी आप लोगों ने की है, मुल्क को तबाह आपने की है, जूता आप मारेंगे. हाउ कैन यू स्पीक लाइक दिस? मतलब करें भी चोरी भी, बेईमानी भी, और कहेंगे जूता भी मारेंगे. नहीं, जूता मारा, जूता नहीं मारा ना, सिर्फ एक बात की है. तो बात का जवाब तशद्दुद से नहीं होता सर, बात का जवाब बात से होता है. जिस तरह आज असद उमर ने रिस्पॉन्ड किया, फाइन, उन्होंने बात कर दी अपनी जो बात करनी थी. नहीं, आपने कहा कि आप कहते हैं कि जी हम आपका गला घोट रहे हैं, हमारा बस चले हम आपका वाकई में गला घोट दें. खुदा का खौफ करें यार. उसका रीजन ये है कि जो आपने मुल्क के साथ किया है, आप कहते हैं हम गाली दें, इसका मतलब कुछ नहीं था. फैसल साहब, इस तरह की बातें आप क्यों करते हैं? टीवी पर आके गला घोंट देंगे. आपने गला घोंटा है ना, आपने शहबाज शरीफ को अपने जो अभी तक 22 माह है, 22 माह में से 7-10 महीने रखा है ना शहबाज शरीफ को. मेरी बात सुने, उसका गला घोंटे रखा, बात कहना कि 5000 बंदे मार दें, साद रफीक को 16 महीने बंद रखा ना, उसका गला घोंटे रखा है बेचारे का. शायद खान अब्बासी का जो है 5 महीने गला घोंटा रखा है. असेंबली के फ्लोर पे कह चुका हूं, जब तक आप इस मुल्क में सजाएं नहीं देंगे तब तक डर थोड़ी पैदा होगा. यहां तो शान बन गई है, चोरी करो 6 महीने के लिए अंदर जाओ, बाहर चौधरी की तरह बाहर निकल आओ. 5 लाख आदमियों को सरेआम टांगेंगे तो मुल्क ठीक हो जाएगा. 22 करोड़ आदमियों की किस्मत बदलनी है तो 5000 आदमी या 50000 आदमी आपको करने पड़ेंगे. कन्विक्शन ही नहीं है, डर ही नहीं है. ठीक सर, मेरा सवाल चीनी कमीशन की रिपोर्ट आई थी तो सजा देते. जला दूं जो चीनी कमीशन की रिपोर्ट में जिनके नाम लिखे हैं वो आपकी काबीना में बैठे हैं, वो पंजाब की काबीना में बैठे हैं. बिल्कुल, उनको सजा नहीं देनी. शहबाज शरीफ को नोटिस आ गया, हमजा शहबाज को नोटिस आ गया. मुझे कोई उनको भी नोटिस. मेरे हिसाब से काबीना के आधे ज्यादा लोग अंदर चले जाए अगर चोर है तो मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता. मेरे लिए तो एक आदमी जो गलत है वो गलत है, चाहे वो मेरी पार्टी में, आपकी पार्टी में, किसी और पार्टी में. लेट्स ब्रिंग इट बैक टू नॉर्मल सी. देखिए एक सेकंड रुक जाइए. देखिए मसला ये है खुर्रम साहब, मैंने कल आपके मेंबर बैठे हुए थे, मैंने अली गौर साहब, बलोच साहब, क्या कुत्ते बेले वाला नारा ठीक है? हाँ ठीक है, ये करते हैं. आप कहते हैं जूता मारने वाली बात ठीक है. डू यू रियलाइज यू टॉकिंग टू द स्पीकर ऑफ द नेशनल असेंबली? नहीं, याद रखिएगा, मैं उसको जस्टिफाई नहीं कर रहा. मैं किसी भी गैर मुहज़्ज़ब गुफ्तगू को जस्टिफाई नहीं करूंगा, ना ही मैं उसका दिफा करूंगा. ठीक है, लेकिन डोंकी राजा तो मज़ाक है, उसमें क्या गलत बात है? एक कॉमेडी फिल्म है जो करोड़ों पाकिस्तानियों ने देखी है, अगर उसका रेफरेंस दे के आप एक सियासी नारा लगाते हैं, इसमें क्या हर्ज है? ठीक है, ये सियासत में ये कॉमेडी होती है. एक खास एज है जहां तक आप जा सकते हैं, उसके आगे नहीं जा सकते. मैं आपको बता दूं प्रॉब्लम का है. प्रॉब्लम ये है सर, जितना आप सेंसिटिव है अपनी लीडरशिप के बारे में, जो कि हैं, आप हैं ना अपनी लीडरशिप के बारे में सेंसिटिव, दूसरी साइड भी अपनी लीडरशिप के बारे में सेंसिटिव है. मैं उस दिन यहाँ पे नफीसा शाह साहिबा बैठी थी, उन्होंने कहा बिल्लो गलत है, डोंकी राजा ठीक है. आई सेड यू नो हाउ कैन वन बी सेंसिटिव टू योर ओन लीडरशिप एंड नॉट बी सेंसिटिव टू द अदर लीडरशिप? आप वो एक्सपेक्ट करें या करें वो जो वापसी पे होगा तो किसी को प्रॉब्लम ना हो, उसकी तकलीफ ना हो. हमारे यहाँ पे प्रॉब्लम यह है कि वी वांट टू डिश आउट द वर्स्ट एंड अपने लिए हम कहते हैं हमें कोई कुछ ना कहे. मियाँ साहब को यहाँ पे चोर डाकू कहा जाता है. आपको पसंद नहीं आता, इसी बात पे रोला पड़ता ना इसको. वो कहेंगे जनाब वो डाकू हैं, हम तो उनको क्या कहें.
آپ کو پسند نہیں آتا. سو یہ کہنا کہ مزہ فلم موویز تو بہت سی ہیں لیکن ان کا کانوٹیشن اگر آپ کے لیڈرشپ پہ استعمال ہوگا یا ان کی لیڈرشپ پہ استعمال ہوگا, دیٹ وونٹ بی ایکسیپٹیبل فار اینی. دیکھیے جب تک تو گفتگو ہے تب تک ٹھیک ہے, جب گالیاں شروع ہو جائیں کسی بھی طرف سے ہوں, ہماری طرف سے بھی گالیاں ہوئیں وہ ٹھیک نہیں تھی. جب یہ کتابیں جو ہمیں پڑھنے کے لیے دی گئی ہیں عوام کے ذمہ داری پوری کرنے کے لیے, ان کو حکومت ہتھیار بنا کے ہمارے اوپر حملہ آور ہو جائے. کاش بھائی مجھے گلے پہ آ کے کتاب لگی. آپ آئے نہیں, ویسے میرا پہلا سوال یہی تھا کہ کیوں نہیں ان کے خلاف کارروائی کی جاتی. ٹھیک ہے, کرنی چاہیے نا ان کے خلاف. یہ اب میں آپ کو دکھاتا ہوں اسکرین کے اوپر, یہ حکومتی وزراء بھی اس میں شامل ہے, آپ کی پارٹی کے لوگ بھی شامل ہیں. ارے مثالیں بنائیں ان لوگوں کی. اسپیکر نیشنل اسمبلی کو ان کی مثالیں بننی چاہیے کہ نہیں بننی چاہیے. اسپیکر صاحب کی آنکھوں کے آگے پردہ آ گیا نا, انہیں کہتے ہیں مجھے تو کوئی وفاقی وزیر نظر ہی نہیں آیا. بقول اسپیکر صاحب نے فرمایا ہے کہ مجھے کوئی وفاقی فون کر کے میں کہتا ہوں نہیں, ان کو سمجھا دینا. انہوں نے کہا جی مجھے کوئی وفاقی وزیر نظر ہی نہیں آیا, تو لہٰذا جو حالانکہ میز پر کھڑے ہو کر باقاعدہ اپنے آپ کو دکھا رہے تھے کہ ہاں میں بھی موجود ہوں, یا جو دوسری ماشاءاللہ ہماری بڑی جو ہیں معزز خواتین وفاقی وزراء ہیں وہ بھی وہاں موجود تھی, انہوں نے بھی ویڈیو پہ سب. لیکن آپ کے لوگ بھی موجود تھے جی, موجود تھے. تو اگر تو ایک برابری کا بیٹھ کر فیصلہ کر, انہوں نے برابری کا فیصلہ کر دیا, 2 ادھر سے 2 ادھر سے 2 ادھر سے برابری کا فیصلہ کر دیں. ان کے لیے گالی زیادہ بڑا گناہ ہے, مارنا گناہ ہے. کہ جو ویڈیو تھی, جو ویڈیو میں موجود ہے, کتابیں پھینک رہا ہے, اس کو یہ سزا ملے گی. اکراس دا بورڈ کر دیں, ہم تیار ہوں گے. لیکن یہ طریقہ کار نہیں ہے. اور اصل میں جو آئی تھنک زیادہ نقصان جو ہوا اس بات سے کہ جو بجٹ کی ڈیبیٹ تھی, وہ ڈیبیٹ جو ہے وہ اس لڑائی میں پھنس گئی, اور پارلیمان کا جو وقار ہے وہ تباہ ہوا. لوگ دیکھتے ہیں آپ لوگوں کی طرف, اب کیا ہوگا, ہماری قسمت کا فیصلہ کیا ہے, اگلا 1 سال معاشی طور پر مجھے کیا ریلیف ملے گا یا میرے پہ کیا پریشر ٹیکس لگ رہا ہے. دس از واٹ پیپل وانٹ ٹو سی. اور وہ دیکھ کیا رہے ہیں, ادھر سے کتاب جا رہی ہے, ادھر سے گالیاں ہو رہی ہیں. واٹا صاحب یہ جتنے آج شہباز شریف نے کتابیں کھول لی بجائے پھینکنے, آج ساروں نے کھول لی نا جی. مسئلہ یہ کہ اگر آپ یہ گالم گلوچ اور کتاب بازی سے بچیں گے تو پھر بحث ہوگی, اگر آپ یہ کریں گے تو پھر بحث نہیں ہوگی. واٹا صاحب کیا یہ مثالیں بننی چاہیے جن لوگوں نے جو بھی بدتمیزی کی ہے یہاں پہ؟ 100% کا بننی چاہیے, اکراس دا بورڈ بننی چاہیے, سخت سے سخت سزا ہونی چاہیے. کہ آپ اس پارلیمان میں آتے ہیں اپنی ماں بہنوں کے بارے میں گالیاں سننے. آئی ڈونٹ تھنک سو کہ یہ ایکسیپٹیبل. اس پہ بالکل سخت سزا ہونی چاہیے, اور ایسی سزا ہونی چاہیے کہ مثال بنے. کیونکہ آپ اگر یہ معاشرے کو ریپرزنٹیشن دے رہے ہیں فار اینی ریزن, تو آپ کیا پھر آپ کے اندر اور ایک جانور میں فرق کیا رہا؟ مجھے تو کوئی فرق نظر نہیں آیا. آپ سینٹیمنٹلی غصے میں آ سکتے ہیں, آپ اگریسو ہو سکتے ہیں, آپ ایروگنٹ ہو سکتے ہیں, آپ تنزیہ بات, پر یہ جو گالم گلوچ ماں بہن کی باتیں ہم نے سنی, مطلب یہ کسی بھی سائڈ سے ہو, یہ از ناٹ ایکسیپٹیبل. نمبر 1. نمبر 2 یہ کہ دیکھیں خرم دستگیر صاحب نے کہا کہ آپ نے کہا, نفیسہ صاحبہ نے فلانی بات کی. اب ایشو کیا ہے؟ ایشو یہ ہے کہ وہ اب ریلیونس کے لیے کہہ رہے ہیں. نعرہ کیا ہے کہ ہم شیشہ پلائی دیوار بن کے اس بجٹ کے آگے کھڑے ہوں گے. یہ پانی کی دیوار ہے. یہ بجٹ پاس ہو چکا ہے جو 29-30 تاریخ کو ہو جائے گا. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا YouTube چینل. اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باموثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں, تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ. ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک, تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.